अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नवाज शरीफ के ख्वाब चिकना चूर होते दिखाई दे रहे हैं मुख्तलिफ सूरतों के अंदर। अब मैं आपको बलूचिस्तान अवामी पार्टी वाली बात बता चुका हूं। मैं आपको इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के हवाले से भी सारी तफसीलात पिछली वीडियो में बता चुका हूं। इवन बलूचिस्तान अवामी पार्टी ये कह रही है कि नवाज शरीफ वजीर आजम नहीं बनेंगे। वजीर आजम तो बलूचिस्तान समेत किसी छोटे सूबे से आना है। ये किस खुशफहमी में है। लेकिन अब नया तमाशा शुरू हो गया है। आप जानते हैं निगरान हुकूमतों को इख्तियारात जिस तरह से दिलवाए गए, और दिलवाए भी शहबाज शरीफ के हाथों गए, उसके बाद जैसे वो दौरे कर रहे हैं, इंटरनेशनल दौरे कर रहे हैं, जिस तरह से वो प्रोजेक्ट शुरू कर रहे हैं। मैं आपको बताऊं, आज अरबों रुपए के प्रोजेक्ट्स की मंजूरी दी है निगरान वफाकी हुकूमत ने। तो वो लोग कह रहे हैं कि लगता नहीं है कि ये जाने वाले हैं। वो बोल के जरूर कह रहे हैं कि 8 फरवरी को इलेक्शन हो जाएंगे, हम पहले से बेहतर पाकिस्तान आने वाली हुकूमत को दे के जाएंगे। लेकिन हमें ग्राउंड पर सूरत हाल बिल्कुल अलग नजर आ रही है। अब वो कहते हैं कि दो ही चीजें हैं जिसकी बुनियाद पर सब कुछ होना है। एक अमन व अमान की खराबी। आपको पता है आज बड़ा नुकसान हुआ पाकिस्तान का। डेरा इस्माइल खान में फौज के 27 से ज्यादा जवान शहीद हुए हैं। अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए, उनके घर वालों को सब्र जमील अता फरमाए। बेटे का जाना यकीनन बड़ा तकलीफ दे होता है, और फिर धरती पर कुर्बान होने वाले लोग तो अजीम लोग होते हैं। तो इन शोहदा के हवाले से हमारा कंसर्न, हमारी तकलीफ या हमारा दुख अपनी जगह पर मौजूद है। दूसरा मईशत का मामला है। वो कहते हैं कि देखें मईशत सुधरना शुरू हो गई है। देखें स्टॉक मार्केट कहाँ चली गई है। आपने देखा नहीं है हमने डॉलर कंट्रोल कर लिया है। आपने देखा नहीं फलां मुल्क सरमायाकारी पर तैयार हो गया है, फलां मुल्क से बातचीत चल रही है, फलां मुल्क दिलचस्पी का इजहार कर रहा है। तो वो कहते हैं कि अगर हम इलेक्शन में जाएंगे, सियासी एक्टिविटी में पड़ेंगे, तो ये सब खराब हो जाएगा। ठीक कैसे होगा? इसका हल बता दिया है उन्होंने। हल ये है कि अगले 2 साल इलेक्शन ना करवाए जाएं, अगले 2 साल इन्हीं निगरान हुकूमतों को चलाया जाए। अब अगर रात को आसिफ अली जरदारी इधर उधर से होके इलेक्शन डिले करने की हिमायत कर रहे हैं, तो सब समझ जाएं कि चल क्या रहा है, गेम क्या हो रही है। आज कामरान खान ने भी कहा है कि 8 फरवरी को इलेक्शन होते नजर नहीं आ रहे। और आप सबको पता है कि कामरान खान हो या अंसार अब्बासी, ये कहाँ से बोलते हैं, कौन इनको बुलवाता है, कौन इनकी डोरियां जो है वो हिलाता है। अब खबर यह है कि ताजरों को मैदान में उतारा गया है। चंद दिन पहले अनवारुल हक काकड़ कराची गए थे। स्टॉक एक्सचेंज में उनका एक विजिट था। वहां पे उनकी ताजरों से मुलाकात हुई, और ताजरों ने उनसे कहा कि देखिए मईशत की मुकम्मल बहाली के लिए तसलसल जरूरी है। इसलिए ताजरों की अक्सरियत ने, एक या दो ने नहीं, अक्सरियत ने निगरान सेटअप को जारी रखने का मुतालबा किया है। वो कहते हैं कि इस सेटअप को आप चलाएं। मैं फिर आपको कह दूं कि ये जो ताजिर होते हैं या जो बाकी लोग हैं, वो ऐसे ही माहौल बनाना नहीं शुरू कर देते, ऐसे ही ऐसी बातें करना नहीं शुरू कर देते। तो मान लीजिए कि कुछ ना कुछ ऐसा जरूर चल रहा है। अब देखना यह है कि नवाज शरीफ को इसमें से क्या मिलता है। नाज़रीन इकराम, ये एक अलग बात है। नवाज शरीफ को तोहफे दिए जा रहे हैं, जैसे आज अल अजीजिया रेफरेंस में नवाज शरीफ को बरी किया गया है। बड़ा ही मुतनाज़ किस्म का फैसला है। सिद्दीक जान ने लिखा कि नवाज शरीफ बरी तो हो गए हैं मगर बाइज्जत बरी नहीं हुए। और ये बात दुरुस्त है कि इस किस्म की बरीयत का क्या करना। जज साहिबान इमरान खान के केस में तो सवाल और तरह से करते हैं। आज लग रहा था कि नवाज शरीफ के वकील भी नैब से सवाल कर रहे हैं, जज साहिबान भी सवाल कर रहे हैं। वो कहते हैं देखें जनाब, ये मिलने हैं। नवाज शरीफ के बच्चे छोटे थे, इनके पास इतने जराए नहीं थे कि वो मिल्स बनाते। जज साहिबान कहते हैं तो नवाज शरीफ का ताल्लुक साबित करे ना। नैब का प्रोसिक्यूटर आगे से कहता है कि देखिए सर, यही तो मैं साबित कर रहा हूं कि वो बच्चे छोटे थे, उनके पास कोई जरिया आमदन नहीं था, वो मिल्स कहां से खरीद ली थी। तो आगे से जज कहते हैं कि नहीं नहीं, आपको नहीं पता, मियां शरीफ का भी कारोबार था। ये जज साहिबान के अल्फाज हैं। यही वो अल्फाज हैं जो नवाज शरीफ बोला करते थे, यही अल्फाज नून लीग बोलती थी। फिर एक मौके पर नैब ने कहा कि हमारे तमाम दस्तावेजात ये शवाहिद फोटोकॉपीज हैं। जब ये बात और ये लाइन आ गई नैब की तरफ से, तो पता चल गया कि केस फारिग हो गया है, क्योंकि अदालत तो फोटोकॉपीज को नहीं मानती। उसके बाद जस्टिस आमिर फारूक ने 7.5 मिनट में इंसाफ किया। बल्कि इससे पहले बड़ा एक दिलचस्प सा मामला हुआ। एक मौके पर जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब के वकील को इस बात पर जो है वो कायल करते नजर आए, नवाज शरीफ के वकील को,
کہ آپ کا کیس کیوں نہ ریمانڈ بیک کر دیا جائے، یعنی احتساب عدالت بھیج دیا جائے، لیکن جسٹس عامر فاروق نے ان سے مشاورت کی اور نیب کی استدعا مسترد کرتے ہوئے کہا کہ نہیں، میرٹ پر ہم ہی اس کا فیصلہ کریں گے۔ تو جسٹس عامر فاروق نے کہا کہ نہیں، ہم کس لیے یہاں بیٹھے ہیں؟ تو پھر جسٹس عامر فاروق نے فوری طور پر 7.5 منٹ کا انصاف دیا۔ 7.5 منٹ کے اندر 7.5 منٹ کو لے کر انہوں نے کہا، اور اس سے پہلے بھی انہوں نے کہا تھا کہ جو ریلیف نواز شریف کو دیا گیا ہے وہ صرف نواز شریف کے لیے ہے، یہ آئندہ کے لیے کسی اور کو ایسا ریلیف نہیں دیا جائے گا۔ اب یہ 7 منٹ کا ریلیف بھی صرف نواز شریف کے لیے تھا، اور اس آخری کیس میں بھی فوراً عدالت سے ان کو بری کر دیا گیا۔ تو اس پر 7 منٹ فیصلہ محفوظ کیا گیا، اور فیصلہ محفوظ کرنے کے 7 منٹ بعد انہوں نے نواز شریف کو العزیزیہ ریفرنس کے اندر بری کر دیا۔ امید ہے اسلام آباد ہائی کورٹ دیگر کیسز کے اندر بھی یہی صورتحال اختیار کرے گی اور 7 منٹ کے اندر ہی محفوظ فیصلے سنائے گی۔ خاص طور پر جسٹس عامر فاروق عمران خان کے حوالے سے فیصلے محفوظ کر کے ان پر انڈے دینے نہیں بیٹھیں گے، اور مہینہ 4 مہینے نہیں بیٹھیں گے، بلکہ فوراً اس کا فیصلہ سنائیں گے۔ دوسری جانب غیر ملکی سفیروں کی تحریک انصاف سے پہلے بھی ملاقاتیں ہوتی رہی ہیں، اب پھر ملاقاتیں شروع ہو گئی ہیں۔ اب فائدہ یہ ہوا ہے کہ بیرسٹر گوہر پر مقدمہ بھی کوئی نہیں ہے، اور وہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین بھی ہیں۔ آج ان کی بڑی اہم ملاقات ہوئی ہے، آسٹریلیا کے ہائی کمشنر جو پاکستان میں ہیں ان سے یہ ملاقات ہوئی ہے، جس میں رؤوف حسن سیکرٹری اطلاعات بھی تھے، اور وہاں پہ پاکستان تحریک انصاف نے اپنا موقف بھرپور طریقے سے رکھا ہے۔ اور جو چیزیں اس وقت چل رہی ہیں، در حقیقت یہ جو مغربی ممالک ہیں یہ بڑے منافق ہیں۔ پاکستان جیسے ملکوں کے اندر انہیں کچھ نظر نہیں آتا، صرف مفادات نظر آتے ہیں۔ یہاں پہ ایون فوجی عدالتیں بھی آ جائیں تو یہ ان کو بھی سپورٹ کرتے ہیں، ان کے لیے مفادات زیادہ ضروری ہوتے ہیں، صرف بیانات اور باقی چیزیں ان کے لیے ضروری نہیں ہوتی۔ اب دیکھ لیتے ہیں کہ یہ ملاقاتیں تو کر رہے ہیں، یہ ان کے سامنے چیزیں بھی ریز کر رہے ہیں، ظاہر ہے کہ ان کا ایک سے ہے، کیونکہ آپ دیکھتے ہیں بہت سارے معاملات میں آسٹریلیا، امریکہ یا دیگر ممالک یہ سب ایک ہی پیج پر ہوتے ہیں۔ اب اس کا رزلٹ کیا نکلتا ہے؟ تحریک انصاف جو یہ چاہتی ہے کہ ہمیں لیول پلینگ فیلڈ ملے، یا وہ اپنا کردار ادا کریں، وہ کر پاتے ہیں یا نہیں کر پاتے۔ ویسے آج کل موسم تو پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑنے کا ہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف جوائن کرنے کی بات آئے تو یہ بڑی ان یوزول سی خبر ہوتی ہے کہ یہ کون آ رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کے اندر۔ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، ملاقات ہو چکی ہے، اگلے 1-2 روز کے اندر ملاقات کے بعد باضابطہ اعلان بھی ہو جائے گا کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کو جوائن کر رہے ہیں۔ کافی عرصے سے لوگوں کی خواہش بھی تھی، لوگوں کا خیال بھی تھا کہ شاید وہ شامل ہو چکے ہیں، حالانکہ وہ نہیں ہوئے تھے۔ میں سردار لطیف کھوسہ کی بات کر رہا ہوں، جن کا پاکستان پیپلز پارٹی سے تعلق ہے۔ رات کو آصف علی زرداری نے ٹی وی انٹرویو میں ان سے متعلق بڑا کلیئرلی بتا دیا کہ وہ پاکستان پیپلز پارٹی کا حصہ نہیں ہے، جس کے بعد ان کی آج عمران خان سے ملاقات ہوئی ہے، اور عمران خان سے ملاقات کے بعد لطیف کھوسہ نے باضابطہ طور پر پاکستان تحریک انصاف کو جوائن کر لیا ہے، اور بیرسٹر عمیر نیازی نے اس کی تصدیق بھی کی ہے، لیکن وہ اس کا باضابطہ اعلان میڈیا کے سامنے اگلے 1-2 روز کے اندر کر دیں گے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔